شفا جہاں کا خزانہ ملا ہے بڑا باغ جنتوں کو کیا کرے گا مدینے مجھ سے تو ٹھکانہ ملا ہے بڑا باغ جنتوں کو کیا کرے گا مدینے مجھ سے تو ٹھکانہ ملا ہے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے میرے تیرے مقاطع پہ قربان جائے مجھے یار کا آستانہ ملا ہے جسے مل گئی کہ در کی بدھائی اسے دولت دے جماعت آئی در مصطفیٰ تک جس کی آرزائی شفاعت کیسے کو بہانہ ملا ہے محترم حضرات قرآن مقدس کے جیتا ہے پاک کرنے میں موضوع اصول بنایا رب کائنات قرآن پاک کے ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر ذنوبکم واللہ غفور رحیم کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان فرما دیجئے کہ تم اگر بننا چاہتے ہو اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کو حاصل کرنا چاہتے ہو اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب حاصل کرنا چاہتے ہو تو تم میری تابع کرنے لگے تم میری تابع کرو گے اطاعت کرو گے اور تم مجھ سے محبت کرو گے آقا فرماتے ہیں کہ تم جب مجھ سے محبت کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے پیار فرمائے گا اور تمہارے گناہ شاید کہتا ہے رات پہ برتان تنظر پیار رات پہ برتان تنظر عاشق حضرت صدیق اکبر بھی تھی صدیق اکبر کا عشق مبتع کیا ایک مرتبہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت صدیق آ گئے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ذات میں اور میری آنکھ میں آج تک آپ کا حسین جمیل چہرہ کسی کا دیکھا نہیں ہے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا صدیق تم نے سبق کا سچ کہا آپ حضرت ابو لہب نبی کائنات کی بارگاہ میں آئے
कहने लगा, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सदक़ता। अब दोनों बातों पर यही कहा और साहब ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दोनों बातें दुरुस्त कैसे हो सकती हैं? और सिद्दीक़ अकबर ने कहा कि आप ऐसे हसीन जुनून मेरे पर कहीं पूरी कायनात में नहीं देखा। आपने कहा सदक़ता और अपने हाथ का पैर पे देखा, अब ये ने देखा तो कहा आप ऐसा बदसूरत नहीं देखा, तो इसकी क्या माजरा? आपने कहा सदक़ता। ने फरमाया, है मेरे सहाबों, ले आएंगे कि उनसे बनो, इसलिए कि सिद्दीक़ अकबर को खूबसूरत जब वो मुझे देखा और मेरे खूबसूरत नजर आया और अपने चेहरे पर सूरत था, जब उसने मुझे देखा तो उसने बदसूरत ही कहा, इसलिए कि वो खुद बदसूरत था। हमें तो माजरात, हमें अगर देखना है तो सिद्दीक़ अकबर की आंखों से देखना से, लेकिन नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गोरों गोरों हाथों को उठाया और दुआ करना शुरू कर दी। जब आका करीम अलैहिस्सलाम के हाथ वहां से भी नीचे नहीं हुए, छमाछम बारिश बरसनी शुरू हो गई और आका करीम अलैहिस्सलाम ने दुआ करने के बाद अब सहाबी अगले जुमा आ गया, मतलब एक हफ्ता लगातार बारिश बरसती रही। जब दूसरा जुमा आ गया, आका करीम अलैहिस्सलाम के पास सामने में से एक शख्स आया और अर्ज करने लगा, आका आप दुआ कीजिए कि बारिश की वजह से हमारे घर गिरने शुरू हो चुके हैं। आका करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, ऐ मालिक करीमा, आज मदीने के इर्द-गिर्द बारिश नहीं बरसाना। अब इस हदीस पाक से क्या पता चला हमें? क्या करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में यह दुआ की कि मदीने के इर्द गिर्द बारिश न बरसा। अब अगर कोई कहता अल्लाह से मांगे तो उनको इन सहाबी पर लगाना चाहिए कि फतवा सहाबी ने हुजूर की बारगाह से। हमें पता है कि अल्लाह देता है हुजूर के सदके, इसलिए कि हम किसी औलिया के मज़ार पर जाते हैं, हम किसी वली के दरबार में जाते हैं, हम किसी औलिया नेक बंदे का वसीला लेते हैं। अगर नबी कायनात का वसीला लिया और ये अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे होते हैं, इनके सदके अल्लाह तबारक व तआला इनकी दुआ को जल्द ही कबूलियत में शर्फ अता फरमाता है। इनके दुआ अल्लाह ताला ज़्यादा कबूल फरमाता है। आप शायर कहता है, इजाजत मुझको कर गले से लगाया, इजाजत मुझको कर गले से लगाया, बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद, इजाजत का सेहरा का जोरा, इजाजत का सेहरा इमारत का जोरा, इजाजत मुझको कर गले से लगाया, इजाजत मुझको कर गले से लगाया, बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद, इजाजत का सेहरा इमारत का जोरा, इजाजत का सेहरा इमारत का जोरा।